बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। इमरान खान साहब जी, उन पे कैद तन्हाई, मुसलसल गैर इंसानी सलूक। अब दिसंबर के बाद, दिसंबर 2025 के बाद, ये जुलाई ख़त्म होने वाला है। आज 22 जुलाई हो गई है और तकरीबन दिसंबर का पूरा महीना, 2 दिसंबर को आखिरी मुलाकात हुई थी डॉक्टर उज़्मा साहिबा की, उनकी बहन की। खड़े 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 हुई थी वो भी 12-14 मिनट की। 2 दिसंबर से 2 जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, 7 महीने पूरे हो चुके हैं और 8वां महीना मुकम्मल होने को है। 2 अगस्त को 8 महीने हो जाएंगे कि इमरान खान साहब की किसी फैमिली मेंबर्स की उनकी नहीं हुई, मुलाकात नहीं हुई, किसी लीडर की मुलाकात नहीं हुई, किसी वकील की मुलाकात नहीं हुई। सिर्फ सलमान सफदर साहब गए और वो भी सुप्रीम कोर्ट के नुमाइंदे के तौर पर गए। और अंदर क्या हालत थी इमरान खान साहब की, वो 100% वो भी बताने की पोजीशन में नहीं थे। और उन्होंने भी जो उनकी इस्तात के मुताबिक जो बता सकते थे वो बता दिया था और उसमें भी होलनाक तस्वीर पेश की थी इमरान खान की। अब इमरान खान को कभी किसी ने नहीं देखा और सिर्फ एक सरकारी बयान आ जाता है और हफ्ते के बाद, 2 हफ्ते के बाद, कि इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकात करवाई गई। अब बुशरा बीबी भी वहाँ पे मुक़य्यद हैं, वो खुद गैर इंसानी सलूक बर्दाश्त कर रही हैं, उनके बारे में भी बहुत सारी खबरें आ चुकी हैं और इमरान खान साहब भी जेल में हैं और उनकी भी। अब उनकी हालत क्या है? मेरी पिछले दिनों 2 हफ्ते पहले, 1 हफ्ता पहले की बात है, मेरे पास जो इत्तला थी कि वो ये थी कि इमरान खान साहब ठीक नहीं हैं और इमरान खान साहब को बुरी हालत में रखा गया। और ख़ास तौर पर उसके बाद जब इमरान खान साहब से मुलाकात की, एक जनरल साहब गए थे और जनरल साहब को भेजा किसने था? फील्ड मार्शल ने भेजा था, क्योंकि फील्ड मार्शल को कहा गया था कि हालात अच्छे नहीं हैं पाकिस्तान के, पाकिस्तान नहीं चल रहा और ये जो आपने एक दुश्मनी और ज़ाती इंतकाम और बुग़्ज़ का एक जो तहैया किया हुआ है, ये सिस्टम चलने वाला नहीं है और ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। इससे पाकिस्तान के अवाम और फ़ौज के दरमियान बहुत फासले हो रहे हैं। इस फासले को रोकें आप और इस फासले को कम करें। ये कहा गया था, क्योंकि हमारे फील्ड मार्शल जो हैं वो अ, वो कंप्रोमाइज़्ड हैं। मैं आपको 100% बता रहा हूँ, वो कंप्रोमाइज़्ड हैं इमरान खान के मामले में। क्योंकि उन्हें रिटायरमेंट के बाद नौकरी मिली है और वो रिटायरमेंट के बाद एक नौकरी नहीं, 2 दफ़ा रिटायरमेंट के बाद नौकरी ले चुके हैं और उन पर आइन शिकनी के इल्ज़ामात हैं। ये मैं आपको कह रहा हूँ कि जो उनके यहाँ अंदर का खौफ है वो यही है कि उनको अंदर खाने जो खौफ है वो है इनसिक्योरिटी, जो है वो है आइन शिकनी। क्योंकि 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन चोरी करना ये बहुत बड़ी आइन शिकनी है। आइन तोड़ा गया है उस दिन, आइन को रद्दी की टोकरी में फेंका गया, फॉर्म 47 तकसीम करने का ऑर्डर दिया। ये फील्ड मार्शल के कंधों पे है, क्योंकि टेक्निकली मैं आपको बता रहा हूँ कि जब भी पकड़े जाएंगे, मुस्लिम लीग नवाज ने क्या कहना है, पीपल्स पार्टी ने क्या कहना है? मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी कहेगी हम तो इख्तिदार में ही नहीं थे उस दिन, हम तो इलेक्शन लड़ रहे थे। हुकूमत किसकी थी? हुकूमत थी अनवार काकड़ साहब की और जनाब फील्ड मार्शल की। तो फॉर्म 47 हमें दिया, किसने दिया? वो दिया इलेक्शन कमीशन ने दिया। किसके कहने पे दिया? ये आप उनसे पूछें। तो हम तो बिल्कुल बेकसूर हैं, हमें तो फॉर्म 47 इलेक्शन कमीशन ने दिया, हमने आके अपना काम शुरू कर दिया। तो ये मुस्लिम लीग नवाज कहेगी, शहबाज शरीफ साहब कहेंगे, मरियम साहबा ये बात कहेंगी। अनवार काकड़ साहब क्या कहेंगे? अनवार काकड़ साहब भी यही कहेंगे कि जनाब मैं तो बेबस था, हुकूमत तो इन्हीं की थी, फील्ड मार्शल की थी। फील्ड मार्शल से पूछें, नदीम अंजुम से पूछें, ये आपस में खेल रहे थे, इन्होंने ये सारे फैसले किए, हमारी क्या औकात है? और अगर सेक्टर कमांडर से पूछेंगे, ब्रिगेडियर साहिबान से, ब्रिगेडियर फ़हीम से, ब्रिगेडियर राशिद से, ब्रिगेडियर फलां से, ब्रिगेडियर फलां से पूछेंगे या फैसल नसीर साहब से पूछेंगे, वो कहेंगे मेरी क्या औकात है, मैं तो मेजर जनरल था और हम ब्रिगेडियर थे, हमारी क्या औकात है कि हम इतने बड़े बड़े फैसले करें? वो तो हमें ऊपर से हुक्म आया और जो चेन ऑफ कमांड है उसके अकॉर्डिंगली हमने हुक्म मान लिया और हमने ये काम कर दिया। और ये काम किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, आप उनसे पूछें। और इलेक्शन कमीशन और फिर चीफ कमिश्नर जो हैं, हमारे कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा साहब, वो सारी बात खोलकर बयान कर चुके हैं।
چیف الیکشن کمشنر کا نام بتا چکے ہیں, چیف جسٹس اس وقت کے قاضی فائزہ کا نام بتا چکے ہیں. تو یہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان میں سے نکل جائے گی. ان کو تو کہیں گے بھائی ہم کون ہوتے ہیں, اور ہم سے اوتھ کس نے لیا, انہوں نے لیا, اور یہ سارا سسٹم انہوں نے کھڑا کیا, ہم تو چلا رہے تھے, ہمارا کیا قصور. تو اس لیے یہ جو عمران خان صاحب, اب ان کو بھی پتا ہے کہ کسی وقت بھی یہ قایا پلٹ سکتی ہے, پلک جھپکنے میں سب کچھ ہو سکتا ہے, عمران خان واپس آ سکتے ہیں, عوام کے ذریعے وہ اقتدار میں آ جائیں گے, اور اگر آ گئے تو پھنسیں گے کون, فیلڈ مارشل صاحب پھنسیں گے. فیلڈ مارشل صاحب کو یہ سیکورٹی ہے, اس لیے وہ عمران خان صاحب کو چھوڑنا نہیں چاہتے کسی بھی صورت میں. اور جب معاملات بالکل ہو گئے ہیں اس حد تک, فوج اور عوام کے درمیان وہ فاصلے بڑھ رہے ہیں, نوجوانوں کے درمیان, جس کو یوتھیا کہتے ہیں, یہ مذاق کرتے ہیں, ان کے درمیان اور فوج کے درمیان فاصلے بڑھ رہے ہیں, اور وہ سارے کے سارے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فوج ذمہ دار ہے, یہ ہماری ملٹری لیڈرشپ ذمہ دار ہے, لہٰذا اب پوری فوج کو قربان کر دیا جائے, پورے یہ سارے کے سارے فرد واحد کی خواہشات پہ کر دیا جائے قربان. اس پہ آ کے معاملات پھر پھنس گئے. اور جب عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, جو صاحب گئے تھے, میں پہلے تفصیل سے بتا چکا ہوں, وہ صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے متفق ہو گئے, اور عمران خان صاحب نے ساری باتیں کھول کر بیان کر دی کہ مجھے بتائیں کہ میں نے فوج کے ساتھ کون سا قصور کیا, میں نے پاکستان کے ساتھ کیا دشمنی کی, اور یہ تو سارا کھیل وہیں سے کھیلا گیا, جنرل باجوہ نے کھیلا, جنرل ندیم انجم نے کھیلا, آپ ان کو پکڑ لیں اور ان سے پوچھیں. پھر 8 فروری 2024 کو جب عوام نے فیصلہ دے دیا تھا, سب کچھ کے باوجود آپ اس دن ٹھیک ہو جاتے, تو اس کے بعد بھی جو ظلم ہو رہا ہے وہ تو جنرل صاحب کر رہے ہیں, ملٹری لیڈرشپ کر رہی ہے, ان سے جا کے پوچھیں. تو جو جانے والا تھا وہ تو مطمئن ہو کے آیا, اور اس کے بعد آگے جو پھر ایک دن عمران خان صاحب کو باہر بھی نکالا گیا, یہ بھی سرکاری خبر ہے, ہماری نہیں ہے, سرکاری خبر ہے, باہر نکالا گیا, اور باہر ان سے کن کی ملاقاتیں ہوئیں, یہ سب کچھ ہوا. لیکن اس کے بعد یہ کہ ڈرتے ہیں, اندر سے ڈرے ہوئے ہیں کہ اگر عمران خان کو ہم نے چھوڑ دیا تو ہمارا کیا بنے گا. اور بلاول بھٹو کو میں سن کے حیران رہ گیا کہ وہ پروگرام میں وہ کہتے ہیں جناب کہ منصور علی خان صاحب کے ساتھ تھے, کہتے ہیں اچھا عمران خان صاحب کو پھانسی دے دی گئی, اچھا یہ بریکنگ نیوز ہے. یعنی کہ وہ مذاق اڑا رہے ہیں, اور انتہائی بیہودہ طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ شاید یہ ان کی خواہش ہے. بھائی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دی ضیاء صاحب نے, تو اس کا مطلب ہے وہ اس لیول کا ظلم جو ہے, وہ اس لیول کا کام دوبارہ ہونا چاہیے. تو پھر آپ مطمئن ہوں گے ساری خبروں پہ کہ عمران خان کس حالت میں جیل میں. یہ سچویشن ہے اس وقت. اور میرے پاس ایک ہفتہ پہلے خبر آئی کہ عمران خان ٹھیک نہیں ہے, اور پھر آج بھی مجھے 2-3 فون آئے, انہوں نے کہا کہ بھی پوچھے تو صحیح کہ یہ جو کہتے ہیں اتنے مطمئن ہیں کہ کیا عمران خان کو کسی نے دیکھا ہے, کیا وہ اڈیالہ جیل میں بھی ہیں یا نہیں ہے, یہ بھی پوچھنا چاہیے, کیونکہ کسی نے نہیں دیکھا, نہ آتے ہوئے نہ جاتے ہوئے, کوئی اطلاع نہیں ہے, باہر اندر سے کوئی خبر نہیں آ رہی, اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. پھر آج ہوا کیا, آنن فانن نبیل گبول صاحب نے ایک گفتگو فرمائی ہے, اور نبیل گبول صاحب آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں, بہت زیادہ قریب ہیں, اور پی ٹی آئی کا بھی حصہ رہ چکے ہیں, پھر ایم کیو ایم میں بھی آئے, پی ٹی آئی میں بھی آئے, پھر واپس پیپلز پارٹی میں چلے گئے. تو آج نبیل گبول نے کیا کہا, ذرا سنیے. چیزوں پہ بات چیت ہو رہی ہے اس وقت, کافی چیزوں پہ بات چیت ہو چکی ہے. خان صاحب کی گارنٹی کوئی نہیں اٹھا رہا ہے کہ وہ باہر آئیں گے تو وہ کیا جو ہے باتیں کریں گے, کہ اس وجہ سے شاید تھوڑی ڈیلے ہو رہی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب بہت ہو گیا تھا کہ اللہ بھی پسند کرتا ہے معاف کرنے والوں کو. یہ ہمارے دین میں ہے کہ آپ معاف کر دیں, لیکن اگلا معافی مانگنے کے لیے بھی وہ تیار ہو. معافی دینے والا میرے خیال میں تیار ہے. اچھا, معافی دینے والا تیار ہے. بات چیت آپ نے کہا کہ کہیں نہ کہیں پر تھوڑی بہت بات چیت چل رہی ہے, میرے خیال میں پہلے سے بہتر حالات ہے اس حوالے سے. یعنی کہ انگیجمنٹس ہیں. پہلے ہم ظاہر ہے ہمارے پاس بھی کچھ اطلاعات تھیں کہ جناب اڈیالہ میں کچھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں, ظاہر ہے وہ کوئی سیاسی شخصیت تو ہوں گی نہیں, اور پھر اس کے بعد خبریں باہر گئیں. لیکن پھر ہم دوسری سائڈ پہ دیکھتے ہیں تو جو ہے وہ 5-6 ماہ سے ملاقاتوں کے اوپر پابندی بھی ہے, بہنوں کی ملاقات نہیں ہو رہی, پارٹی کو کوئی زیادہ پولیٹیکل اسپیس بھی نہیں مل رہی. تو آپ اتنا بڑا دعویٰ کر رہے ہیں, تو دیکھیں آپ نے کہا کہ بہنوں کو ملاقات نہیں کی اجازت ہے یا دوسرے, لیکن لائرز مل رہے ہیں, لوگ تو مل رہے ہیں ان کے ساتھ. ایسا نہیں کہ اس کو آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے.
आइसोलेशन में रखना भी नहीं चाहिए एक लीडर को। तो वो मुलाकातें हो रही है, बातचीत भी हो रही है, लॉयर्स के थ्रू हो रही है या दोस्तों के थ्रू हो रही है या म्यूचुअल फ्रेंड्स के थ्रू हो रही है, बातचीत तो हो रही है। हमारे मुल्क के अंदर आपने वो वक्त भी देखे जब यहाँ पर 10 साल की अग्रीमेंट करके लीडर मुल्क से बाहर चले गए कि हम 10 साल तक पाकिस्तान नहीं आएंगे, अग्रीमेंट करके चले गए। तो आप यू नेवर नो कब क्या हो जाए। तो ये फैसल अब्बास खर्च के साथ बात की उन्होंने, और उन्होंने शेयर भी किया अपने ट्विटर अकाउंट पे नबील गबोर के साथ। अब इसकी क्या रीज़न है, क्या ज़रूरत पड़ी है? ये इसलिए ज़रूरत पड़ी है कि बातचीत हो रही है, बातचीत जो होनी थी वो हो चुकी है, और जो इमरान खान साहब ने वापस जवाब दिया था वो जवाब जनरल आसिम मुनीर साहब तक पहुंच चुका है, और वो जवाब ये था कि मुझे आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन दे दें। इमरान खान साहब ने रिहाई नहीं मांगी जो गए थे, सीनियर मोस्ट जनरल कयानी साहब के बारे में कि जनरल कयानी साहब गए थे, सीनियर मोस्ट हैं वो, काबिल एहतराम है, फौज में उनकी बड़ी इज्जत है। और इमरान खान साहब ने अपनी रिहाई नहीं मांगी, अपने मुकदमात को ख़त्म करने का नहीं कहा। उन्होंने कहा कि अदलिया को आज़ाद करें और अदलिया को आज़ाद कर दें, बाकी काम मैं खुद ही कर लूँगा, मेरे पे कोई सही मुकदमा नहीं है, वो मुकदमे झूठे हैं, ख़त्म हो जाएंगे। और उन्होंने अपनी रिहाई नहीं मांगी, एनआरओ नहीं मांगा, ये नहीं कहा कि मुझे माफ़ कर दें, ये भी नहीं कहा। उन्होंने कहा कि इलेक्शन करवाएं। और अगली बात, एक और बात, क्योंकि इमरान खान साहब को 5 गिरफ्तारी से पहले 4 अगस्त 2023 को, जी हाँ 4 अगस्त 2023 को ये कहा गया था कि आप चले जाएं 3 साल के लिए, आप 3-4 साल के लिए बाहर चले जाएं, 3 साल मांगे गए थे, और आप 3 साल के लिए चले जाएं और सियासत से बाहर हो जाएं, तो आप बैरून मुल्क चले जाएं। और बाकायदा तौर पे बरतानिया की तरफ से ये पैगाम कन्वे किया गया था, और चले जाएं, और फिर आप वापस आ जाएंगे, 3 साल के बाद मौसम खुल जाएगा, फिर आप आके पॉलिटिक्स में हिस्सा लेंगे। तो इमरान खान साहब ने ये बात भी की, उन्होंने कहा कि आपने 3 साल मुझसे मांगे थे, तो मैं तो 3 साल से बंद हूं, मुझे 3 साल हो गए, अंदर हो गए, आपके 3 साल वो भी पूरे हो गए, जनरल साहब की ये ख्वाहिश भी पूरी हो गई, और मजीद 6 महीने चाहिए तो मजीद 6 महीने ले लें, मैं अंदर ही ठीक हूँ, मुझे बाहर नहीं आना। आपका जो टाइम था वो पूरा हो चुका है, आपने फ्री हैंड भी ले लिया, आपने सब कुछ कर लिया, आइन भी तोड़ दिया, 26वीं गैर-आइनी तरमीम, 27वीं गैर-आइनी तरमीम, अदलिया को ख़त्म कर दिया, गैर-आइनी अदालत कायम कर दी, मीडिया को बंद कर दिया, और मईशत का बुरा हाल कर दिया, सब कुछ कर दिया। तो अब आपने 3 साल भी ले लिए, तो अब आप काफ़ी है, अब आप खुद ही गिव अप कर दें और कहें जनाब बहुत हो गई, और इस जाली निज़ाम को ख़त्म कर दें। ये भी इमरान खान साहब ने कहा, और ये जवाब वापस भी पहुंच गया। अब जब वापस पहुंचता है, और अगली बात एक थी, तो वो जब वापस पहुंचता है, ये जवाब वापस पहुंचने के बाद फिर एक उनको इमरान खान साहब को बाहर भी निकाला गया बातचीत। तो अब उसके बाद फिर खामोशी। उसकी वजह ये है कि वो कहते हैं कि मेरा क्या बनेगा, मेरा क्या बनेगा, ये है। और नदीम अंजुम साहब जो कि बज़ाहिर जो हैं वो रिटायर हो चुके हैं, वो इस वक्त हमारे पिछले दिनों दोस्तों से मुलाकातें हुई, पाकिस्तान से आए हुए थे। उन्होंने कहा जी वो तो मरियम साहब के साथ जुड़े हुए हैं और बहुत कुछ कर रहे हैं वो, और वो कहते हैं आधी हुकूमत वो चला रहे हैं और कोई आधी जो है वो जनरल साहब की तरफ पहुंच जाती है, या आसिम मुनीर साहब की तरफ वो चला रहे हैं, और हर उल्टे सीधे मशवरे और उन सारे का सारा स्क्रिप्ट जो है वो आगे पीछे नहीं होने देते, और फिर उधर से प्रेशर आ जाता है। तो बातचीत हो, ये सारे अब उस मियां खान साहब इंतजार कर रहे हैं कि आके बताएं कि जनाब, उन्होंने कहा जी आप आए हैं बहुत अच्छी बात है, मैं आपकी ऑनर करता हूं, आप काबिल एहतराम हैं, लेकिन मेरी कोई लड़ाई नहीं है फौज से किसी किस्म की, बल्कि ये तो जनरल बाजवा साहब से और जनरल नदीम अंजुम से पूछें कि उन्होंने सारा खेल क्यों खेला। चले वो भी खेल लिया, फिर आसिम मुनीर साहब से पूछें, 3 साल मांगे थे, 3 साल उनके भी पूरे हो गए, तो क्या पाकिस्तान ठीक कर लिया? तो पाकिस्तान ठीक नहीं होना, मुझे मजीद जेल में रख लें, मजीद 3 साल जेल में रख लें, पाकिस्तान ने ठीक नहीं होना। उसकी वजह कि जिन लोगों को आपने मुसल्लत किया है उनका इरादा कोई नहीं है, वो बिल्कुल ऐसा कोई इरादा नहीं रखते। तो ये सिस्टम, ये चीज चल रही है। अब इसलिए अब चूंकि दोबारा से वादे करके, यानी सोहेल अफरीदी साहब के साथ भी, जुनेद अकबर साहब के साथ भी, उन सब ने भी मुसाहलत करके देख ली, महमूद खान अटकी साहब ने करके देख ली, राजा नासिर अब्बास साहब ने करके देख ली, और बैरिस्टर गौहर ने करके देख ली, गंडापुर साहब ने करके देख ली, सब ने मुसाहलत करके भी देख ली, और अपने आप को नरम खू करके भी देख लिया
لیکن معاملہ وہیں کا وہیں ہے اور غلط بیانیاں وہیں کی وہیں ہیں، اور الٹا یہ کہ کشمیر کو بھی پڑ گئے اور کشمیر میں بھی اب وہی دنگا فساد شروع کر دیا. اور گلگت بلتستان، اگر ان کی نیت ٹھیک ہوتی تو گلگت بلتستان کا الیکشن فری اینڈ فیئر کروا دیتے اور پی ٹی آئی کو حصہ لینے دیتے، نہیں لینے دیا. کشمیر میں حصہ لینے دیتے، نہیں لینے دیا. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے جنرل صاحب اور ہمارے میاں صاحب اور مریم صاحبہ اور جنرل ندیم انجم صاحب اسکرپٹ وہ لے کے بیٹھے ہیں اور وہ اس سے آگے پیچھے نہیں ہونے دیتے. کوئی معاہدہ ہے، کوئی ایگریمنٹ ہے، کوئی یقین دہانیاں ہیں، کوئی آڈیوز ہیں، کوئی ویڈیوز ہیں، کوئی انڈرٹیکنگز ہیں. وہ کیا ہے جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ایک بند کمرے میں پہنچا ہوا ہے؟ یہ ہے اصل معاملہ، یہ ہے سچویشن. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں اس لیے یہ تشویشناک صورتحال، تشویشناک خبریں بھی پھیلائی جاتی ہیں. اب چونکہ سارے تنگ آ چکے ہیں، سب کے سب تنگ آ چکے ہیں. جن سے انہوں نے وعدہ کیا، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی وعدہ کیا تھا کہ آج کل ان کے ساتھ بھی یہی کیا تھا، تو وہ بھی پھٹے ہیں. تو ویسے نہیں پھٹے، وہ بھی کہا جا رہا ہے نا کہ وہ جی وہ ہو گیا، نہیں، وہ بھی اس فرسٹریشن کے ماحول میں جو ہے وہ ان کے ساتھ ہوئے کہ بھائی اتنے وعدے آپ نے کر کے دیکھ لیے، آپ ہر چیز اٹھا کے دیے جا رہے ہیں، فارم 47 کو آپ پکا کیے جا رہے ہیں. تو اس کے بعد جماعت اسلامی کو دیکھ لیں، وہ بھی امیر جماعت اسلامی بھی آ گئے ہیں میدان میں. وہ بھی کہہ رہے ہیں بھئی یہ آپ کا پاکستان نہیں ہے جناب عاصم منیر صاحب، نہ زرداری صاحب کا پاکستان ہے، نہ نواز شریف صاحب کا پاکستان ہے، یہ ہم سب کا پاکستان ہے. اس طرح نہیں ہم کھیلنے دیں گے، کیونکہ آپ نے ان تمام آوازوں کو اٹھا کر باہر پھینک دیا اور ان کے لیے تالے بند کر دیے، تالے لگا کے دروازے بند کر دیے. اور آپ کہتے ہیں نہیں جناب یہ تو میرا ہی چلے گا. تو یہ نہیں چلنے والا، یہ سسٹم نہیں چلنے والا. اس لیے یہ اب دوبارہ سے چونکہ ایک طرف یہ آئل، یہ پیٹرول پمپس ایسوسی ایشن والے آ گئے، آج مزدا ایسوسی ایشن والے بھی آ گئے، آج رات انہوں نے ہڑتال کا اعلان کیا ہوا ہے. اس کے بعد 5 اگست کو پی ٹی آئی شروع کر رہی ہے، 7 اگست کو جماعت اسلامی نے کال دے دی ہے. وکلا بھی آ رہے ہیں میدان میں، کیونکہ وکلا کے ساتھ بھی بہت ہو گئی ہے، اور ابھی بھی اگر وکلا نہیں جاگتے تو پھر ان کا بھی اللہ ہی حافظ ہوگا. تو جج صاحبان بیٹھے ہیں بیچارے، جج صاحبان بھی اچھے جج آپ نے فارغ کر دیے، کسی سے استعفیٰ لے لیا، کسی کو دھکا دے دیا، کسی کو ڈسکوالیفائی کر دیا. یعنی کہ آپ بازی نہیں آ رہے، اور پھر سسٹم کے اندر بیٹھے ہوئے جج کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمیں انتقام کا نشانہ بنایا گیا، ہم نے تو بھگت لیا، اب آپ بھگتیں، آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ان حالات میں یہ شوشہ چھوڑا گیا ہے کہ بات چیت چل رہی ہے، بات چیت چل رہی ہے. تو جناب بات چیت چل رہی ہے تو پھر جیل کے دروازے کھل جانے چاہیے اور معاملات کو آگے بڑھنا چاہیے. لیکن باقی خبریں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں، کیونکہ چیزیں ابھی میں نے آپ کو یوں سمجھیں کہ میں نے 5% ہی بتائی ہیں. یہ صرف ایک 5% کا ایک چھوٹا سا پیس بتایا ہے. 95% چیزیں اس سے بھی زیادہ خوفناک ہیں. انفارمیشنز، خبریں اور پاور کوریڈورز میں کیا کیا ہو رہا ہے. باقی خبریں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں. فی الوقت اتنا، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.